जियो न्यूज पे खुसूसी ट्रांसमिशन। जैसे कि आप जानते हैं कि सियासी माहौल गर्म है इस्लामाबाद में, और इसकी वजह यह है कि वजीर आजम के खिलाफ अपोजिशन ने अदम एतमाद की तहरीक जमा करवा दी थी। आज कौमी असम्बली का इजलास है और देखना यह है कि स्पीकर असद कैसर उस तहरीक को टेबल करते हैं या नहीं। लेकिन आज की बड़ी खबर यह है कि वजीर आजम इमरान खान के बाद अपोजिशन ने वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के खिलाफ भी तहरीक अदम एतमाद जमा करवा दी है। 127 अरकान असम्बली के दस्तखत इस पर मौजूद थे। तो वजीर आजम के बाद अब जो अगला हदफ है वो पंजाब है और वजीर आला उस्मान बुज़दार है। सुप्रीम कोर्ट में भी मामला इस वक्त जारी है और अब से कुछ देर पहले समाअत जो है वो कल तक के लिए मुलतवी की गई है। और हुकूमत की जो है 186 के तहत, आर्टिकल 186 के तहत जो रेफरेंस है, प्रेसिडेंशियल रेफरेंस, वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है, जहां पे वो 63A की तशरीह चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट से। इसके अलावा सियासी मुलाकातें भी हो रही हैं। कल हमने देखा कि जलसा हुआ बड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, आज अपोजिशन का जलसा है। लेकिन अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द ने मुलाकात की काफ लीग के वफ्द के साथ, और ये खबरें चलना शुरू हो गई हैं कि अपोजिशन के बाद काफ लीग के अहम रहनुमा, सीनियर रहनुमा परवेज इलाही को भी चीफ मिनिस्टर की ऑफर की गई है। अभी तक तस्दीक नहीं की है ऑफिशियली, ना काफ लीग ने इस बात की तस्दीक की है, ना तहरीक इंसाफ ने की है, लेकिन ये खबरें गर्दिश कर रही हैं। तो तमाम जो इस वक्त सियासी सूरत हाल है उस पर हम इस खुसूसी ट्रांसमिशन में बात करेंगे, और असेंबली में क्या होने जा रहा है उस पर भी हमारी नजर है। हमारे साथ महमद सरफराज मौजूद हैं, हामिद मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सलीम साफी साहब मौजूद हैं, सोहेल वड़ायत साहब ने हमें वाया लिंक ज्वाइन किया है, और शाहजेब खानजादा भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन के जरिए मौजूद है। तो आप लोगों से गुफ्तगू हम शुरू करेंगे, लेकिन आसिफ बशीर चौधरी इस वक्त कौमी असम्बली के बाहर मौजूद हैं, पहले वहां जाएंगे। आसिफ, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। जरा बताइएगा क्या माहौल है, कितने अरकान ऑलरेडी आ चुके हैं और एक्सपेक्टेशन क्या है? क्या अपोजिशन एक्सपेक्ट कर रही है कि ताखीर होगी इसको टेबल करने में स्पीकर की जानिब से, या टेबल कर दी जाएगी आज तहरीक अदम एतमाद? बहुत शुक्रिया शहजाद, मौजूद हूँ यहाँ पार्लियामेंट हाउस के अंदर, और यहाँ पे कमेटी रूम नंबर 2 जो आपको नजर आ रहा है, इसमें इस वक्त अपोजिशन के तकरीबन 150 के लगभग अरकान यहाँ पे मौजूद हैं। और कुछ ही देर में कायदे हिज़्ब खिलाफ मियां शहबाज शरीफ की आमद यहाँ मुतवक्को है, और उन्होंने आज इस इजलास की सदारत के अंदर ये तय करना है कि पार्लियामेंट के अंदर जो है वो क्या हिकमत अमली अपोजिशन ने इख्तियार करनी है। हमारी जो अपोजिशन के बहुत सारे लोगों से बात हुई है उसमें उनका ये कहना है कि क्योंकि एजेंडा आइटम नंबर 3 पर है वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद, और तवक्को यही की जा रही है कि एजेंडा आइटम नंबर 1 जो तिलावत कलाम पाक के बाद नात रसूल मक़बूल है, और उसके बाद जो है वो कौमी तराना है, उसके बाद वक्फा सवालात है, और उसके बाद तीसरे नंबर के ऊपर जो है ये तहरीक अदम एतमाद है। अपोजिशन की जो क़यादत की अक्सरियत है उसका ये मानना है कि आज स्पीकर जो है वो कोई गैर आईनी इक़दाम नहीं उठाएंगे, और तवक्को यही की जा रही है कि वो आज ये तहरीक पेश करने की इजाजत देंगे। ताहम आज अपोजिशन इस बात को यकीनी बना रही है कि इजलास में किसी किस्म की गड़बड़ ना हो, कोरम का कोई मसला पैदा ना हो, और कोई भी ऐसी वजह ना बने कि जिससे इजलास जो है वो स्पीकर को मुलतवी करना पड़े और आज ये तहरीक पेश ना हो सके। तो उसके लिए स्ट्रेटजी जो है वो बनाई जा रही है, और हमारे ज़राए ने हमें ये बताया है कि अपोजिशन इस बात पर मुत्तफिक है, तमाम बड़ी जमातें, कि अगर आज तहरीक अदम एतमाद पेश करने में कोई हीलो उज्जत से काम लिया जाता है तो भरपूर एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड कराने की तैयारियां भी की गई हैं। इसके अलावा अपोजिशन इस बात के लिए भी तैयार है कि अगर वोटिंग, जो कि आज वैसे तो आईनी तौर पर नहीं हो सकती, लेकिन क्योंकि जुमे से इजलास जारी है और कोई भी वजह, तो हुकूमत अपोजिशन इस बात के लिए तैयार है कि अगर आज भी वोटिंग हो तो अपने नंबर शो कर सकें। लेकिन इस हवाले से जो रूल्स है वो ये बताते हैं कि तहरीक जो है वो इंट्रोड्यूस होने के बाद कम से कम 3 दिन और 7 दिन से ज्यादा नहीं होने चाहिए, और इस दौरान जो है वो रायशुमारी इसके ऊपर कराई जाती है। आसिफ, आपने हमें बताया कि 150 जो है इस वक्त अपोजिशन के अरकान वहां पर मौजूद है। हुकूमत के कितने लोग हैं, और क्या जो वुज़रा हैं जो फ्रंट सीट पे बैठते हैं वो भी आए हैं कि नहीं? देखें, यहाँ पे आज बहुत कम तादाद में हमें हुकूमती अरकान नजर आए हैं, और वो भी अपने चैम्बर्स के अंदर मौजूद हैं। और जो हमारी हुकूमती लोगों से बात हुई, क्योंकि नंबर 172 अपोजिशन ने शो करने हैं, तो हुकूमत आपने सिर्फ जो उनके जो डाई हार्ड जो उनके और कमिटेड लोग हैं सिर्फ उनको ऐवान के अंदर ला रही है, और जो वोटिंग वाले डे की स्ट्रेटेजी है उस दिन सिर्फ एक मेंबर जो है उसको ऐवान में रखने की हुकूमत की स्ट्रेटेजी है कि उनका सिर्फ एक मेंबर वहां पर मौजूद हो, और उनकी ये स्ट्रेटेजी है कि वो भी सिर्फ इसलिए रखा जाएगा कि अगर कोई हुकूमती रुकन जो है वो अपोजिशन के साथ जाके वोटिंग करता है तो उसकी निशानदेही की जाएगी। अच्छा, नजर रखने के लिए वो शख्स को रखा जाएगा वहाँ पे। बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ बशीर चौधरी, हमें ज्वाइन किया आपने। अगर ये आइटम नंबर 3 है तो फिर तो ये आज टेबल हो जाएगी,
اور اگر آئٹم نمبر 3 ہونے کے باوجود اگر اس کو اسپیکر صاحب روکنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ کتنا عرصہ روک سکیں گے؟ میرا خیال ہے کہ اس کو آج ٹیبل ہو جانا چاہیے، اور جب ٹیبل ہو جائے گی تو اس کے بعد 3 دن کے بعد 7 دن تک اس پہ ووٹنگ بھی جو ہے وہ ضروری ہو جائے گی۔ اب 3 دن کے بعد بھی ہو سکتی ہے اور 7 دن کے بعد بھی ہو سکتی ہے، تو اگر اسپیکر صاحب اس کو کھینچنا چاہتے ہیں تو وہ ظاہری بات ہے 7 دن والے آپشن پہ جائیں گے، وہ پھر معاملہ اگلے ہفتے جا سکتا ہے۔ تو لیکن اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے، آج کر لیں کل کر لیں۔ آج جب یہ ٹیبل ہو جائے گی تو اس کے بعد پھر جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ ان کی حیثیت ایک نگران وزیر اعظم کی ہو جائے گی، تو وہ ان کی حیثیت وہی ہو جائے گی، اور وہ اس طریقے سے اپنی ایگزیکٹو پاور استعمال نہیں کر سکتے جس طرح کے ایک ریگولر وزیر اعظم کرتا ہے، جب تک یہ معاملہ حل نہیں ہو جاتا۔ اگر کامیاب ہو جائیں گے تو پھر واپس وہ ان کی پاور ریسٹور ہو جائے گی۔ اور یہ بات بالکل درست ہے کہ 172 کا نمبر اپوزیشن نے پورا کرنا ہے، اور کیونکہ ان کا زیادہ نظر یہی آ رہا ہے حکومت کو کہ ان کا نمبر پورا ہو جائے گا، اسی لیے اسپیکر صاحب ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کر رہے ہیں۔ صافی صاحب، ابھی بھی کچھ دیر پہلے ملاقات ہوئی کافی سے پاکستان تحریک انصاف کے وفد کی، اور بڑے وہ خوش باز نکلے وہاں سے، بتا نہیں رہے کہ کیا ایگزیکٹلی بات چیت ہوئی، لیکن نمبر وداؤٹ الائز بھی پورے ہو جائیں گے، اور اگر پورے ہو جائیں گے تو پھر مقصد کیا ہے ملنے کا؟ ایک تو یہ کہ آج اپوزیشن نے صرف کورم پورا کرنا ہے، جو 172 نمبر ہے وہ تو ووٹنگ کے دن پورے کرنے ہوں گے۔ دوسری بات، مجھے امید ہے کہ اسد کیسر صاحب اتنا زیادہ اپنے آپ کو قربانی کا بکرا نہیں بنانا چاہیں گے، کیونکہ دیکھیں ایک آئینی وائلیشن انہوں نے کی تھی کہ 21 روز کے اندر اجلاس نہیں بلایا، اور سپریم کورٹ نے اس پہ ان کو رعایت دی، 21 تاریخ کو نہیں بلایا، لیکن ساتھ سپریم کورٹ نے یہ آبزرویشن دی ہے کہ عدم اعتماد کا جو موشن ہے اس کے حوالے سے انہوں نے یہ توقع ظاہر کی ہے کہ آئین کے مطابق معاملے کو آگے لے جایا جائے گا۔ تو میرے خیال میں اگر آج وہ نہیں کرتے، کہ ادھر منصوبہ یہ ہے کہ مولانا کا دھرنا اور نون لیگ کا دھرنا وہ وہاں سے اٹھ کے پھر ڈی چوک آئے گا، اور وہ پارلیمنٹ ہاؤس تک بھی پھر جا سکتا ہے، اور اس وقت تک یہاں سے نہیں اٹھیں گے جب تک کہ پھر وہ اس کو ٹیبل نہیں کرتے۔ تو ایک تو یہ چیز ہے، جو قاف لیگ کے ساتھ آج ان کی دوبارہ ملاقات ہے، تو اس سے کچھ اس لیے نہیں بن سکتا کہ یہ آفر عمران خان صاحب ان کو 2-3 ہفتے پہلے بھی کر چکے ہیں، پھر بھی کر چکے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ قاف لیگ اس کے باوجود بھی عمران خان پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ نہیں بنا سکیں گے جہانگیر ترین گروپ اور جو علیم خان گروپ کی حمایت کے بغیر۔ تو قاف لیگ کو یہ پتا ہے کہ اب یہ چاہیں بھی تو ہمیں وزارت اعلیٰ نہیں دے سکتے۔ اور دوسرا، یہ قاف لیگ کے معاملات اور باپ کے معاملات اور یہ ایم کیو ایم، ان کے ہفتہ 10 دن پہلے الف سے یہ تک حتمی طور پر اپوزیشن کے ساتھ طے ہو چکے ہیں، اور پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ بننے پہ دعائے خیر بھی ہو چکا ہے۔ کل آپ نے بتایا کہ ہو گئی ہے دعائے خیر، وہ صرف اعلان جو ہے، اعلان پہ وہ کسی مناسب وقت پہ کریں گے۔ تو مجھے اس طرح ملاقاتوں سے اب اس کا کوئی امکان نظر نہیں آتا کہ قاف لیگ یا ایم کیو ایم یا باپ پارٹی عمران خان کی طرف۔ اچھا، آگے دوسرے مہمانوں کی طرف جانے سے پہلے میر صاحب، کیونکہ کل آپ نے یہ خبر دی تھی، کل اتوار تھا، اور آپ نے کہا اگلے ہفتے عثمان بزدار کے خلاف بھی عدم اعتماد کی تحریک آ جائے گی، تو وہ اگلے دن ہی آ گئی، یعنی کہ اگلا ہفتہ شروع ہوا، آج آ گئی ہے، تو آپ کی خبر تو درست ثابت ہو گئی۔ بچنے کے امکانات کتنے عثمان بزدار صاحب؟ عثمان بزدار صاحب؟ جی عثمان بزدار صاحب کی دیکھیں، عثمان بزدار صاحب جو ہے نا، ان کے خلاف تو پرابلم جو ہے وہ 3 سال پہلے شروع ہو گیا تھا، پہلے 6 مہینے کے اندر ہی شروع ہو گیا تھا، اور اس وقت عمران خان صاحب جو ہیں ان کو ان کے بہت سے جو مہربان ہیں، ان کے جو ویل وشرز ہیں، انہوں نے سمجھایا کہ آپ اس کو ہٹا دیں۔ تو جو عمران خان صاحب کو جس اپنے بندے پہ شک پڑتا تھا کہ یہ عثمان بزدار سے خوش نہیں ہے، یہ بھی نہیں، ان کے پاس ثبوت نہیں ہوتا تھا کہ یہ سازش کر رہا ہے عثمان بزدار کے خلاف، صرف اگر عمران خان کو اتنا پتہ چل جاتا تھا کہ یہ عثمان بزدار سے خوش نہیں ہے تو اس کو نیب سے پکڑوا دیتے تھے، اور اس میں علیم خان صاحب بھی شامل تھے، اور اس میں 3-4 اور بھی لوگ شامل تھے۔ اور یہ اب جب عثمان بزدار صاحب چلے جائیں گے، عمران خان صاحب چلے جائیں گے، تو مجھے امید ہے کہ علیم خان صاحب جو ہیں وہ دنیا کو بتائیں گے کہ ان کو جیل کس نے بھیجا، کیونکہ یہ وہ مجھے بتا چکے ہیں
تو اب ان کو چاہیے کہ دنیا کو بھی ایک منٹ مجھے ذرا بات مکمل کر لینے دیں گے آپ کی بہت مہربانی ہوگی. ابھی عمران خان صاحب وزیر اعظم ہیں, تو آپ اتنا احتجاج نہ کریں, بات بھی نہیں کرنے دیتے کسی کو. ابھی تو میں وزیر اعظم کریں پر تو وہ جو ہے علیم خان صاحب کو یہ دنیا کو بتا دینا چاہیے اور پرویز الہی صاحب کو بھی بتانا چاہیے کہ ایک دن جب عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ تھے اور پرویز الہی صاحب اسپیکر تھے, انہوں نے پروڈکشن آرڈر جاری کیا علیم خان کا. علیم خان کو پنجاب اسمبلی میں بلایا گیا نیب کی کسٹڈی سے. جب وہ پنجاب اسمبلی میں آئے تو کس نے پرویز الہی صاحب کو اسلام آباد سے فون کر کے کہا کہ آپ نے اس کو 2 گھنٹے سے زیادہ اسمبلی میں اسٹے کیوں کروایا علیم خان کو؟ اچھا, اسلام آباد سے فون آیا. اسلام آباد سے پرویز الہی صاحب کو بھی بتانا چاہیے, علیم خان صاحب کو بھی بتانا چاہیے, تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ پاکستان میں حکومت کے نام پہ انتقام لیا جا رہا تھا پی ٹی آئی والوں سے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ تو بعد کی بات ہے, پی ٹی آئی والوں سے انتقام لیا جا رہا تھا. ان کا قصور کیا تھا؟ وہ سائیں عثمان بزدار سے خوش نہیں. اس میں شہزاد میں ایک اضافہ کروں, جو امیر صاحب بات کریں, دیکھیں علیم خان اور جہانگیر ترین کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے, مثلا علیم خان کے پاس وہ تصویر ہے جہاں پولیس نے یہاں اس کو گریبان سے پکڑا ہوا ہے اور اس کے بچے جو ہے اس کو چڑھا رہے ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ خان صاحب کے حکم پہ اور بزدار کے لیے مجھے خطرہ سمجھنے کی وجہ سے میرے ساتھ ہوا ہے. یہی معاملہ جہانگیر ترین کا ہے, یہی اس کا ہے. تو یہ جو قصے سامنے آئیں گے نا تو یہ انبلیویبل اور ان لوگوں کا دل انتقام سے بھرا ہوا ہے. آگے بڑھ کے میں چاہوں گا کہ اس پہ ہم ڈسکس کریں. سہیل وڑائے صاحب, اب ایک طرف یہ خبریں چل رہی ہیں کہ پرویز الہی صاحب کو بھی حکومت نے آفر کر دی ہے چیف منسٹر کی کرسی کی, لیکن یہاں تو عدم اعتماد آ گیا ہے عثمان بزدار کے خلاف. تو اب یہ آئینی طور پہ ممکن بھی ہے کہ یہاں پہ چینج کیا جا سکے. اب تو یہ معاملہ تو پھر پارلیمنٹ میں ہی حل ہوگا نا جا کر پنجاب اسمبلی میں. جی, اب تو میرا خیال ہے کہ پارلیمنٹ میں حل ہوگا. اور دوسرا, یہاں پہ پنجاب میں صرف یہ مسئلہ نہیں ہے, پنجاب میں کئی گروپس ہیں اور عام بغاوت ہے, اور ایسے لگتا ہے کہ اب پی ٹی آئی کا تو کوئی کنٹرول نہیں رہا اپنے ارکان کے اوپر. آپ دیکھیں علیم خان گروپ الگ ہے, ترین گروپ الگ ہے, شینا گروپ الگ ہے, اور باقی انڈیپینڈنٹ الگ ہے. کچھ چودھری پرویز الہی کے ساتھ ہیں لوگ خفیہ طور پر, کچھ اپوزیشن کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. تو ساری پنجاب اسمبلی جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہے. تو میرا خیال ہے کہ جب تک کوئی نیا قائد ایوانس نامینیٹ نہیں ہوتا اس وقت تک یہ ڈیوائیڈڈ رہے گی. اور چونکہ جو سائیں صاحب عثمان بزدار ہیں, ان کے خلاف تو پہلے سے ہی یہ طے تھا کہ یہ ان سے چلے ہی نہیں ہے پنجاب گورنمنٹ, اور پہلے دن سے ہی ان کے مہربان بھی عمران خان کے ان کو کہتے تھے ان کو بدل دے, لیکن انہوں نے بدلا نہیں. اور اب پانی جو ہے وہ سر سے اوپر چلا گیا ہے. اور اب میرا یہ خیال ہے کہ اب بھی اگر یہ کہیں کہ فیڈریشن میں کیوں تحریک میں اعتماد ہوئی ہے, تو اس میں سے بھی ایک بڑی ریزن پنجاب کے اندر ڈسسیٹسفیکشن تھی, پنجاب کے اندر جو مس گورننس تھی وہ ایک بڑی وجہ قرار دی جائے گی. تو میرا خیال ہے کہ اب تو دونوں جگہ تبدیلی آئے گی. اور چودھری پرویز الہی صاحب کے لیے اب صرف پی ٹی آئی سے جو ہے ناڈ لینا کافی نہیں ہوگا, کیونکہ پی ٹی آئی کے اندر اتنی گروپنگ ہے کہ ان کو مختلف گروپوں سے الگ الگ بات کرنی پڑے گی. اب صرف عمران خان کے کہنے سے وہ چیف منسٹر نہیں بن سکتے, اس کے لیے انہیں باقی اپوزیشن سے, باقی لوگوں سے بھی تعاون کی ضرورت ہوگی. اور خبریں کیا ہیں سہیل صاحب, کیا نون لیگ کے اور کاف لیگ کے معاملات طے پا گئے ہیں کہ پرویز الہی کو ہی بنانا ہے سی ایم؟ کیونکہ کل بھی یہ خبریں آ رہی تھی جب سعد رفیق صاحب اور دوسرے لوگ ملنے گئے کاف لیگ سے کہ وہ باقاعدہ آفر کریں گے. نواز شریف صاحب نے بھی گرین سگنل دے دیا ہے, لیکن جب انہوں نے میڈیا ٹاک کی تو اس میں تو کوئی ایسی بات سامنے نہیں آئی ہے. اور پھر یہ بھی بات چل رہی ہے کہ شاید ڈفرینسز اس بات پہ ہے کہ کتنی سیٹوں پہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتا ہے. کیا اطلاعات ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ انہوں نے نون لیگ نے اس حوالے سے 2 پہلوؤں پہ غور کیا ہے. ایک تو یہ ہے کہ فرض کریں اگر 1.5 سال کے لیے چودھری پرویز الہی چیف منسٹر بن سکتے ہیں تو وہ نون لیگ کو کتنا ڈیمیج کر سکتے ہیں, کتنی سیٹوں پہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. ایک یہ, اور دوسرا اس سے نون لیگ کی پاپولیرٹی کو کتنا فرق پڑے گا. انہوں نے یہ کیلکولیٹ کیا اور ان کا اندازہ یہ ہے کہ پہلے میں چودھری پرویز الہی 4-5 سال چیف منسٹر رہے ہیں اور وہ ڈیمیج نہیں کر سکے تھے, اس لیے اب نون لیگ یہ تیار ہے کہ وہ ان کو چیف منسٹری دے دے. جی شاہزیب, آپ کی طرف آئیں گے. اب کل میر صاحب نے یہ کہا تھا کہ اگلے ہفتے عدم اعتماد آ جائے گا پنجاب اسمبلی میں بھی عثمان بزدار کے خلاف.
तो वो तो हमने देखा कि जमा करवा दिया गया। अब देखते हैं कि सेशन कब होता है, कब उसको टेबल किया जाता है। लेकिन पंजाब की सियासत, जैसे सोहेल साहब कह रहे हैं कि वो बड़ा असरअंदाज हुई, और वफाक में भी इस वक्त जो हालात देख रहे हैं उसकी एक बड़ी वहां से हमें रीजनिंग मिली थी कि तितर बितर होती हुई नजर आई, पार्टी मुख्तलिफ ग्रुप बन गए। आप कैसे देखते हैं सूरत हाल, पीटीआई के लिए मैनेजेबल है या नहीं? नहीं, मुझे नहीं लगता शहजाद की मैनेजेबल हो पाएगी। जैसे कि दूसरे पैनलिस्ट की राय है कि बहुत देर कर दी है, क्योंकि हुकूमत हैरान इतनी हुई है इस सारे के सारे मामले में, और वो तवक्को नहीं कर रहे थे कि सूरत हाल यहाँ तक पहुंचेगी। और ये बात भी दुरुस्त है कि हुकूमत की कमजोरी असल में हुई ही पंजाब से शुरू है। उस्मान बुज़दार साहब की कारकर्दगी, न सिर्फ उनकी जो गवर्नेंस थी वो, बल्कि उनकी जो पॉलिटिकल मैनेजमेंट थी वो भी, वो दोनों इतनी बुरी थी कि पार्टी के अंदर इख्तलाफात पैदा होते चले गए। लोगों को लगा कि इस परफॉर्मेंस की बुनियाद पर तो हम इलेक्शन जीत नहीं सकते। पंजाब में उस्मान बुज़दार के खिलाफ अपोजिशन ने अदम एतमाद की तहरीक जमा करवा दी है। भट्टी साहब, उस्मान बुज़दार के हवाले से आप भी बड़ा खुलकर तजिया देते रहे कि ये एक बैड चॉइस थी वजीर आज़म इमरान खान की, लेकिन इस चॉइस के पीछे जो वजीर आज़म एक रीजन हमेशा बताते थे वो ये था कि अगर मैं किसी और को बनाता तो पार्टी डिवाइड हो जाती, मुख्तलिफ धड़े बन जाते, इतनी वहां पे डिवीजन है। लेकिन उस्मान बुज़दार को बनाने के बाद भी पार्टी टूटी, डिवाइड हो गई, तो वो मकसद भी पूरा नहीं हुआ ना फिर? नहीं सर, ये इमरान खान साहब ने बहुत सारे इस पे बात की कि वो वसीम अकरम प्लस हैं, असल तब्दीली वाला है, वो आवाम की खिदमत करना चाहता है। शहबाज शरीफ शोबाज था और उसके घर में बिजली नहीं थी, और वो बस सारों ने आके अपनी बात की, उसने आके मेरे हल्के की बात की। लगाया किस वजह से, ये एक सेपरेट इशू है, इस पे हम बात नहीं कर सकते, ना करनी चाहिए। लेकिन इशू ये है कि नहीं करनी चाहिए वैसे, इंतजामी रीजंस नहीं थे उसके। इसकी वजह ये कि अगर केपी में महमूद खान जो साईं उस्मान बुज़दार प्लस है, और ये साईं उस्मान बुज़दार पंजाब में और मरकज में राइट पीपल फॉर राइट जॉब होती, तो आज इमरान खान साहब को देखिए कि पंजाब में इमरान खान साहब की हुकूमत, केपी में इमरान खान साहब की हुकूमत। आपके माइक में कुछ प्रॉब्लम है, आपकी आवाज ठीक तरीके से नहीं आ रही। मैं ये जवाब आपसे दोबारा ले लूंगा, ठीक है? माइक आप इतनी देर में ठीक कर देंगे। जी महमद, ये पार्टी डिवाइड होने से तो नहीं बच सकी, क्योंकि अगर ये रीजन था उस्मान बुज़दार होंगे तो डिफेक्शंस नहीं होंगी, डिविजन नहीं होगी पार्टी में, लेकिन वो गवर्नेंस पे तो पहले ही लोगों के शिकवे रहे। देखिए शहजाद, अगर आप पीटीआई के अपने लोगों से बात करते थे, और वो आज से नहीं, यानी कि जब से उस्मान बुज़दार साहब को लगाया गया था, तो वो क्या बात करते थे? वो ये कहते थे कि इतना बड़ा सूबा है जिसके अंदर एक्चुअली कहा जाता है कि चीफ मिनिस्टर की पोजीशन तो शायद वजीर आजम से भी इम्पोर्टेंट, चीफ मिनिस्टर पंजाब की, तो इतनी बड़ी इतनी अहम पोजीशन आपने ओहदा जो है वो आपने दे दिया उस्मान बुज़दार साहब का, जिनका किसी को मालूम नहीं कि वो कौन है और वो किस तरीके से करेंगे। पीटीआई के अपने लोग कहते थे हमारे को तगड़े लोग होने चाहिए, तगड़ा बंदा अगर वजीर आला लगाया जाता पंजाब के अंदर तो ना तो पार्टी टूटती, ना पार्टी के धड़ों को वो किसी न किसी तरह, जिससे एक रिकंसिलिएशन की पॉलिसी होती है, मना लेते हैं, ये दिया वो दिया, आपस में वो चीजें कर लेते हैं। अच्छा, अब ये है कि जहां तक काफ लीग की बात है, क्योंकि ये भी कहा जाता था कि काफ लीग उस वक्त भी वजीर आला के लिए कहती थी, लेकिन काफ लीग वाले खुद कहते हैं कि हमने तो उस ऑफर को ठुकराया था और वो स्पीकर तक ही रहे। अब नून लीग और काफ लीग के भी जो ताल्लुकात है इसके ऊपर भी आ जाते हैं, क्योंकि इस वक्त जो सारी मुलाकातें हो रही हैं और वो यही है कि क्या जो है परवेज इलाही साहब वो बनेंगे वजीर आला के लिए। काफ लीग और नून लीग तो एक ही जमात थी, हमारे सामने थी किस तरह से अलहदा हुई। चौधरी यही कहते हैं हमें तो बताया नहीं शरीफ ने, और वो एग्जाइल में जिस तरह से चले गए मुशर्रफ दौर में, तो उसके बाद ये सब कुछ हुआ। बाद में दोबारा मिलने की कोशिश भी की गई, लेकिन उस वक्त पीएमएलएन की तरफ से हुआ था। लेकिन अभी आपको याद होगा पिछले साल पंजाब का सेनेट का इलेक्शन, आपके ख्याल में सेनेट के इलेक्शन के अंदर किस तरह से अनअपोज ये सारी सीट एडजस्टमेंट हो गई? क्या ये पीटीआई मना सकती है? बिल्कुल, क्या उस्मान बुज़दार साहब नून लीग से मना सकते थे? नहीं, परवेज इलाही साहब का क्योंकि एक ताल्लुक है नून लीग से, किस तरीके से उन्होंने मनाया, किस तरीके से सारा कुछ किया। ये अभी प्रोडक्शन ऑर्डर की बात मीर साहब ने की, अलीम खान साहब की, आप पूछिए चौधरी परवेज इलाही से कि हमजा शहबाज साहब की प्रोडक्शन ऑर्डर्स के ऊपर क्या होता था और किस तरीके से फिर भी वो एक स्टैंड लेकर करते थे, क्या क्या चीजें थी, क्या क्या वजूहात थी। फिर जो धमकियों की और बाकी सारी बातें भी जो कर रहे थे मीर साहब भी के, अलीम खान साहब के केसेस के, और भी लोगों के, आप देखिए चौधरी के ऊपर जो केसेस थे वो किस वजह से थे? वो इसी धौंस धमकी इस सारी की चाहते हैं। तो क्या एलाइज को जब आप साथ नहीं लेके चल सके, अपनी पार्टी के लोगों को साथ नहीं लेके चल सके, तो आपके ख्याल में क्या उस्मान बुज़दार साहब को आप बचा सकते थे? 3.5 साल उनका हो गया, और ये बात है पहले दिन से कहा जा रहा था कि शायद, और खबरें भी बहुत आती थी कि अभी गए, और वो हमें मालूम है कहां से उस तरह किस तरीके से होती। और भट्टी साहब, एक तो ये पार्टी भी टूटी और दूसरा करप्शन के हवाले से वो कह रहे थे कि मुझे पता है ये करप्शन नहीं करता, और अभी भी हमें वजीर आज़म ने बताया कि एक फैमिली के हवाले से ये करप्शन की बातें होती है, बेबुनियाद है। फरा का उन्होंने जिक्र किया कि वो तो किसी पोजीशन पे नहीं है, लेकिन ऑपोजिशन इस वक्त नाम ले के बार बार कह रही है कि जो फरा थी उनके जरिए ट्रांसफर पोस्टिंग होती थी, चीफ मिनिस्टर को इन्फ्लुएंस किया जाता था। मतलब वो कह रहे हैं कि जो ताने बाने हैं बेसिकली वो बनी गाला से जाके मिलते हैं इस करप्शन के।
देखिए कहानियाँ बहुत सुनी है मानिका फैमिली की कि मुबैना तौर पर उन्होंने बहुत लूट मार की है। कहानियाँ बहुत सुनी हैं उनकी खातून अव्वल के पहले बच्चों की कि उन्होंने बहुत लूट मार की है मुबैना तौर पर। कहानियाँ बहुत सुनी है एहसन जमील गुज्जर और फरा की, और कि वो पंजाब में कितने बाख्तियार थे। कहानियाँ बहुत सुनी है इवन उस्मान बुज़दार साहब की अपनी कि उन्होंने क्या क्या कुछ किया है। लेकिन ये अभी है, जैसे मरियम नवाज ने भी कहा कि 6 अरब रुपए और वगैरह वगैरह, ये अभी वो है कि जो अभी अब चूंकि अगर अदम एतमाद कामयाब होती है तो बदल जाएंगे, कैदी बदल जाएंगे, चीज़ें बदल जाएंगी और इत्साफ बदल जाएगा, और हो जाएगा, तो वो तो अभी पता चल जाएगा कि कितना कुछ है कितना कुछ नहीं। लेकिन बात वही है कि इमरान खान साहब गलत कर गए इसमें, केपी में, इवन पंजाब में, इवन आज़ाद कश्मीर में, यानी उन्होंने शायद वो कमज़ोर लोग लगाकर ऊपर से खुद कंट्रोल करना चाहते थे। अगर आज दोनों जगह पे मजबूत होते तो तरीके अदम एतमाद इतनी ना होती। लेकिन एक बात जो इमरान खान साहब ने कही थी वो तो फिर दुरुस्त साबित होगी। उन्होंने कहा था कि जब तक मेरी हुकूमत रहेगी तब तक उस्मान बुज़दार रहेगा। हाँ, इस पे एक उन्होंने यू टर्न लिया। और आखिरी बात जो, क्योंकि अब दोनों अदम एतमाद एक साथ आ गई हैं तो ये बात तो आखिरी एक बात मैं जरूर करना चाहूंगा, वो जो नून और काफ लीग का जो दोबारा शुरू होने वाला है मुबैना तौर पे, या हो सकता है हो गया हो, या हो सकता है वो इत्तेहाद कर जाए। मुझे बड़ी हैरानगी होती है कि जैसे हम इमरान खान साहब के पे करते हैं कि 22 साल जिनके खिलाफ उन्होंने स्ट्रगल की उनको ही मिलाकर उन्होंने हुकूमत बना ली। किस मुंह से वैसे हाउस ऑफ शरीफ नून को काफ को मिला रहा है साथ? नवाज शरीफ साहब तो कहते होते थे कि मैं एक तो दो बंदों को दो धड़ों कभी नहीं लूंगा, एक शेख रशीद क्योंकि इसने बहुत ज़बानी कलामी नुकसान पहुंचाया, और दूसरा चौधरी जिन्होंने मेरी पार्टी तोड़ी। हालांकि वो कहते हैं कि बेगम कलसूम नवाज साहब हमारे घर ठहरी हुई थी, जब निकली प्रेस कॉन्फ्रेंस की हमें पता ही नहीं चला, पार्टी से निकाला, जावेद हाशमी को मारे और जेलों के लिए छोड़ के आप चले गए। लेकिन चौधरी शुजात ने अपनी किताब सच तो ये में लिखा है कि 8 मरतबा हाउस ऑफ शरीफ ने मुझे चीट किया है, तो अब क्या चौधरी 9वीं मरतबा चीट होने के लिए तैयार हैं? और वो क्यों लेने के लिए तैयार है? कितनी अजीबोगरीब मुनाफिकत है कि ये क्या ये सियासत है? तो बीच में गारंटर्स भी आ रहे हैं। उस्मान बुज़दार साहब की और महमूद खान साहब वाली जो बात हुई है, देखें ये उनकी क्या इंपॉर्टेंस थी इस सूरत हाल में। अभी हम जरा मौजूदा सूरत हाल पे आ जाए ना, बार बार माजी में हम चले जाते हैं। देखें इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नाराज अरकान है, अक्सरियत का ताल्लुक पंजाब से है, ऐसी सूरत हाल में ये सूबे का जो वज़ीर आला होता है ना, ये उसकी काबिलियत का और उसकी सियासी जो होती है ना बालग नजरी, उसका एहतमाम, उसका इम्तिहान होता है कि वो नाराज अरकान को वापस लेके आए। ये मुझे इसलिए मिसाल इसलिए दे रहा हूँ कि जब बेनज़ीर भुट्टो साहब के खिलाफ 1989 में तहरीक अदम एतमाद आई थी, तो उस वक्त एक रुकन जो है वो नाराज थे, उनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से था, तो चीफ मिनिस्टर थे शेरपाव साहब, ऐसे उसको मना लिया। एक नाराज थे सिंध के, उनको उस वक्त के वज़ीर आला ने मना लिया। अब इस सूरत हाल में ज्यादा का ताल्लुक पंजाब से है जो नाराज हैं। उस्मान बुज़दार साहब एक बंदा भी वापस नहीं ला सके, कम से कम एक तो वापस लेके आते हैं। तो नून लीग के भी 4-5 लोगों से मुलाकात करवाई है, तो वो तो बड़े पुराने हैं ना। तो देखे ना, अब वो जो नून लीग के लोटे हैं वो जायज है, और अगर तहरीक इंसाफ वाले उस तरफ चले जाएं तो वो नाजायज है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में सबसे पहले तहरीक इंसाफ के अंदर जिस सरकारी MNA ने ऐलान बगावत किया अल-ऐलान आज से 2.5 साल पहले, वो नूर आलम खान था। तो महमूद खान साहब का ये काम था कि वो नूर आलम खान को बनाते, उसकी शिकायत दूर करते। नूर आलम खान के ज्यादा प्रॉब्लम्स चीफ मिनिस्टर KPK के साथ हैं, अपने इलाके के मसला हल नहीं हुआ, वहीं से हल होंगे ना। उनका जीना हराम कर दिया उन्होंने। अब बिल्कुल सही कह रहे हैं साहब। अब सूरत हाल ये है कि एक तरफ तो उस्मान बुज़दार साहब इमरान खान को नहीं बचा पाए, और अब सूरत हाल उनकी ये है कि हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। और साथ ही साथ थोड़े दिनों में आप देखेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में भी तहरीक अदम एतमाद आएगी। वहां पे डिफरेंस जो है वो इतना बड़ा नहीं है, लोगों को पता नहीं है। उस पे अकरम दुरानी साहब काम कर रहे हैं। वो मैं तो जरा साफी साहब 2/3 मेजोरिटी है ऑलमोस्ट वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वहाँ पे कैसे अदम एतमाद कामयाब हो सकती है? देखिए, एक तो देखिए बसर हम तो उसको इलेक्शन नहीं मानते थे ना, लेकिन इमरान खान साहब उसको इलेक्शन मानते थे। तो फिर तो परवेज खटक साहब ने उस सूबे का रिकॉर्ड तोड़ दिया कि दोबारा हुकूमत भी ले आए और 2/3 मेजोरिटी भी ले आए। तो अगर मेरठ नाम की कोई चीज वहाँ पे होती तो फिर तो परवेज खटक को वजीर आला बना देते। अच्छा, जो परवेज खटक का सबसे बड़ा मुखालिफ था
اور جو چونکہ ANP کا بندہ سمجھا جاتا تھا تو انہوں نے پہلے ان کا چیف سیکرٹری ادھر لگایا ہوا تھا اعظم خان صاحب کو، اور پھر یہاں پہ آ کے ان کو پرنسپل سیکرٹری لگا دیا، اور اس دوران پرویز خٹک کا بھی جینا حرام کروایا تھا ان کے ذریعے انہوں نے۔ یہی چیز ہمیں بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ ادھر ہر کسی کو پتا ہے کہ ادھر عثمان بزدار کی سفارش کون تھا، اور ادھر بھی انہوں نے عثمان بزدار ڈھونڈا، اور محمود خان صاحب کا پہلے سے نہ پارٹی میں اتنی کوئی پوزیشن تھی، اس کے مقابلے میں بڑے منسٹر تھے، ٹورزم کے منسٹر تھے نا شاید، ٹورزم کے منسٹر تھے، اور اس وقت کچھ عرصے کے لیے ان کو ہوم منسٹری دی گئی تھی، تو انہوں نے کہا یہ مجھ سے واپس لے لے، کیونکہ وہ TTP وغیرہ کا معاملہ اس وقت چل رہا تھا۔ اچھا، ان کی بھی سفارش ہمیں معلوم ہے کہ کس کی سفارش پہ ان کو لگایا گیا۔ اچھا، اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جب کشمیر کا ہوا تو خود ایک منسٹر سے جو اس معاملے میں انوالو تھا، ان کو پرائم منسٹر نے کہا کہ یار کوئی بزدار ٹائپ ڈھونڈ لو، ٹھیک، یعنی یہ ان کا پہلے سے یہ اصول رہا ہے۔ اچھا، پھر دیکھیں، مطلب وہ چاہتے ہیں کہ اسلام ایک کنٹرول رہے۔ ابھی ہم بات کر رہے تھے نا دوسری پارٹیوں کا، تو وہ تو اس طرح تھے۔ انہوں نے آغاز کس چیز سے کیا تھا؟ پہلی اپوائنٹمنٹ پرائم منسٹر کرتا ہے اپنے پرنسپل سیکرٹری کا، اعظم خان صاحب اس وقت گریڈ 21 میں تھے، ٹھیک، دوسرا کرتے ہیں اپنا ADC کا۔ یہ واحد پرائم منسٹر ہے جس نے فیصل جاوید کے بھائی کو ADC اپنا بنا لیا، وہ بھی یعنی سفارش پہ۔ اور ابھی یہ جو تحائف کے معاملات ہیں اور بہت ساری چیزیں جب یہ کھلیں گے نا تو لوگ حیران ہو جائیں گے۔ ویسے ریئلسٹکلی آپ سمجھتے ہیں کہ عدم اعتماد KP میں آ سکتی ہے، اپوزیشن اتنی سیٹیں اکٹھا کر سکتی ہے اس کو کامیاب بنانے میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ KP میں جس طرح اب انہوں نے سہیل وڑائی صاحب نے بتایا نا کہ پنجاب میں اتنے گروپ ہیں، تو خیبر پختونخوا میں ایک مرتبہ میں نے آج سے 2 سال پہلے آرٹیکل لکھ کے 10 وزیر اعلیٰ گنے تھے کہ وہاں طاقت کے 10 مراکز ہیں۔ دوسرا، وہاں پہ کیونکہ صوبے کا 50% وہ وزیر اعلیٰ صرف اپنے آپ کو سوات کا وزیر اعلیٰ سمجھتے ہیں۔ آپ دیکھیں ایک ضلع کو وفاقی وزارت بھی دی گئی ہے مراد سعید کی، وزارت اعلیٰ بھی اس کو دی گئی ہے، اور بھی وزارتیں ان کو دی گئی ہے۔ تو وہ اتنا میں کہہ سکتا ہوں کہ اس کے سوا اور مراد سعید کے سوا باقی سب لوگ انتہائی تپے بیٹھے ہوئے ہیں اور کسی موقع کا انتظار ناراضگی ہے۔ ذرا مجھے ایک بریک پہ جانے سے پہلے کوئکلی میں یہ پوچھنا چاہوں گا، کیونکہ آج موسٹ لائکلی ٹیبل ہو جائے گی تحریک عدم اعتماد وزیر اعظم کے خلاف۔ بلوچستان میں بھی معاملہ تیار ہے عدم اعتماد۔ اچھا، چلے اس پہ بھی تفصیل سے بات کرتے ہیں، لیکن بریک پہ جانے سے پہلے کیونکہ آج موسٹ لائکلی عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ ٹیبل ہو جائے گی، تو میں ذرا اپنے پینل سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اگلے ہفتے، کیونکہ 7 دن کے اندر تو میکسیمم ووٹنگ ہونی ہے، آپ کو نظر آتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اس وقت بھی وزیر اعظم ہوں گے۔ شاہزیب آپ سے شروع کرتا ہوں کوئکلی ذرا۔ اچھا، شاہزیب سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ سہیل صاحب پہلے آپ جواب دے دیجیے گا اس بات کا۔ کس چیز کا جی؟ آج موسٹ لائکلی ٹیبل ہو جائے گی تحریک عدم اعتماد کی تحریک، اور ود ان 3 to 4 days اس کے بعد ووٹنگ ہونی ہے، تو اگلے ہفتے آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان وزیر اعظم رہیں گے یا تبدیلی ہو جائے گی؟ چونکہ پوری ہے، ہمیں قاضیوں کا ٹلٹ بھی نظر آ رہا ہے، اور جو بگوڑے ہیں وہ بھی ان کا ٹلٹ بھی نظر آ رہا ہے، تو گنتی تو بالکل پوری ہے۔ اب سوال ہے کہ کیا اور کوئی ایسی فورس ہے جو اس کو روک سکتی ہے؟ تو بظاہر تو ایسی کوئی صورت نہیں نظر آتی۔ معجزہ ہے، کوئی اچانک معجزہ ہو گیا، کوئی راتوں رات کوئی تبدیلی آ جائے، تو پھر تو عمران خان نہیں ہوں گے، تبدیلی آ جائے گی۔ صحیح، تو آپ کو لگتا ہے نمبر گیم میں پیچھے ہے اور کوئی انٹرونشن کی بھی امکان کم نظر آ رہے ہیں؟ بھٹی صاحب دیکھیے، کوئی اگر انہونی نہ ہو تو مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے پاس اب یہ آخری ہفتہ ہے، کیونکہ سیاسی ابن الوقت، موقع شناس، سیاسی موقع پرست جن کو اتحادی کہتے ہیں اور منحرف جن کو لوٹے کہتے ہیں، اور عمران خان صاحب کے کچھ فیصلے جو ان کو آج یاد آ رہے ہوں گے کہ یہ نہ کرتا تو اچھا تھا، ان ساروں کی بدولت، اور یہ جو پہنچے ہوئے بزرگ ہیں زرداری صاحب، نواز شریف اور یہ سارے، یہ چونکہ ساری عمر یہی کام کرتے رہے، ٹھیک، تو یہ لہٰذا مجھے گھر گئے عمران خان صاحب۔ مجھے لگتا ہے کہ انہونی ہونے کے چانسز کتنے ہیں؟ 10%، 100 میں سے 10%۔
फोन कॉल वगैरह कुछ सिलसिला शुरू हो सकता है? अनहोनी का मतलब दूसरा फोन कॉल तो अच्छा नहीं नहीं, होता। कुछ मैं फोन कॉल क्यों आपके जेहन से फोन कॉल नहीं निकलता? अब वो क्या करें, तो और प्रेस कॉन्फ्रेंस करें DGISPR। जी शाहजेब, मैं तो वैसे ही फोन कॉल की बात कर रहा था, इत्तेहादियों को आप पता नहीं कहाँ पहुंच गए। जी शाहजेब, जी सिराज, अगले हफ्ते तक आपको लगता है इमरान खान वजीर आजम होंगे या मुश्किल नजर आ रहा है? तो ये बहुत मुश्किल नजर आ रहा है कि इमरान खान साहब सर्वाइव कर पाए। और ये जो सारी की सारी गुफ्तगू हो रही थी, देखिए इसमें बड़ी एक मिस जजमेंट की इमरान खान साहब ने, क्योंकि परवेज खटक साहब का एक्सपीरियंस था उन्हें, तो उन्हें लगा कि क्योंकि परवेज खटक उनकी कुछ बात नहीं मानते थे, इस वजह से उन्हें कमजोर चीफ मिनिस्टर लगाना है। मगर ये बात वो भूल गए कि परवेज खटक के जमाने में एक तो उन्हें पॉलिटिकल मैनेजमेंट करनी होती थी इत्तेहादियों को साथ रखने के लिए, दूसरा इमरान खान साहब वजीर आजम थे। अब वजीर आजम को कौन सा वजीर आला अपसेट कर सकता है, या कौन सा वजीर आला वजीर आजम के खिलाफ जा सकता है अपनी पार्टी का? अगर वो उस्मान बुज़दार की जगह कोई स्ट्रॉन्ग लगा वजीर आला, तो क्या उसने वजीर आजम के खिलाफ चला जाना था? इमरान खान वजीर आजम थे, उसके पास बहुत ज्यादा पावर थे, इनसिक्योरिटी थी, इसने बड़ा नुकसान पहुंचाया है पाकिस्तान देश के साथ। तो मैं कमजोर वजीर आला लगाऊंगा ताकि सारी मेरी बात माने, तो उनसे ना पॉलिटिकल मैनेजमेंट हो रही है, ना ही वो कोई अच्छी वैसे गवर्नेंस दिखा पाए हैं। बहुत मुश्किल लगता है कि इन हालात में कोई सर्वाइवल हो पाए वजीर आजम का, अनलेस जाहिर है जो बात हो रही है कि जो न्यूट्रल है वो न्यूट्रल ना रहे, और जिस तरीके से इमरान खान साहब के लिए इंटरवेंशन के जरिए पॉलिटिकल मैनेजमेंट होती थी, उस तरीके से करने की कोशिश की जाए। इस सब का मगर मैं बार बार कहता हूँ कि स्टेबिलिटी मुझे नजर आती है सबके नतीजे में, चाहे हुकूमत सर्वाइव। जरा ब्रेक से पहले शाहजेब मुझे मौका दे, मैं इस पे चाह रहा हूँ कि कंक्लूड कर लूँ ब्रेक से पहले। मैं क्विकली, आपको क्या नजर आ रहा है? बहुत मुश्किल है सर्वाइवल इस वक्त, तो ऐसे ही लग रहा है कि नंबर गेम में पीछे, नंबर गेम में देखिए इत्तेहादी तो अगर साथ मिल जाए फिर तो खैर एक वैसे ही एक वो गेम ओवर हो जाती है, लेकिन मुनर्रिफ और हकीम भी आपको मालूम है कि वो काफी ज्यादा है, कुछ सामने आ गए, कुछ अभी पीछे है। साहब कोई हादसा या मुआजिजा ना हुआ तो बचने का कोई इम्कान नहीं है, टेलीफोन कॉलों का भी कोई इम्कान नहीं है उनकी हिमायत में आने का। कल की तकरीर के बाद भी नहीं है? कल की तकरीर के बाद भी नहीं है, और कल की तकरीर अगर कुछ और तरह होती तो उसके बाद भी नहीं थी, क्योंकि ये इंस्टीट्यूशनल फैसला अब हो चुका है कि हमने आईन के अंदर रह के अपना रोल प्ले करना है, और हमने किसी सियासी मामलात में हमने फरीक नहीं बनना है। तो इसलिए मुझे उसका कोई इम्कान। एक और चीज में अगर 1 मिनट आप, मैं चाह रहा हूँ ब्रेक के बाद उस पर तफसील से बात करें। मैं चाह रहा हूँ मीर साहब कोई पॉइंट ऑफ व्यू आ जाए। मीर साहब, क्योंकि पिछले दिनों कुछ मुलाकातें भी हुई हैं और ऐसा लगता है कि शायद इत्तेहादियों ने भी उसलिए अपना फैसला थोड़ा सा रोक लिया है, तो आपको लगता है कोई इम्कान है तब्दीली का? इत्तेहादियों ने जो फैसला रोका हुआ है उसकी टेक्निकल वजह है, और वो टेक्निकल वजह मैं आपको शाम को बताऊंगा अभी, क्योंकि इजलास शुरू नहीं हुआ। लेकिन इमरान खान साहब मुझे लगता है इसलिए सर्वाइव नहीं करेंगे कि एक दफ़ा उन्होंने मेरे सामने नहीं पूरी कौम के सामने एक आदमी के बारे में कहा था, इसको तो मैं कभी अपना चपड़ासी नहीं लगाऊंगा, उसको उन्होंने लगा दिया वजीर दाखिला। लिहाजा इसलिए इमरान खान साहब अगले हफ्ते मुझे नहीं लगता सर्वाइव करेंगे। इस बात का क्या ताल्लुक है कि तो बड़ा गहरा ताल्लुक है, क्योंकि एक अहम इत्तेहादी जमात जो है काफ लीग, उसको नाराज करने में शेख रशीद साहब का बड़ा बुनियादी किरदार है, बहुत बुनियादी किरदार है। तफसीलात परवेज लाई साहब खुद ही बता देंगे। चले ठीक।